याद दिलाता चलूं कि जराइम पेश अनासिर की बढ़ती हुई मुजरिमाना कार्रवाइयां कितना ही क्यों न बढ़ जाएं, एक न एक दिन उन्हें कानून के शिकंजे में जरूर आना होगा। जेल की आहनी सलाखें ही उनका मुकद्दर हैं। और फिर मंडी बहाउद्दीन में होने वाली इन मुजरिमाना कार्रवाइयों में अवामुन्नास किस तरह खिलौना बनकर रह गए, इन जराइम पेश अनासिर का अहवाल क्या हुआ, ये सब कुछ हम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आपके लिए पेश कर रहे हैं। तो मैं आप तमाम नाजरीन से ये जरूर कहना चाहता हूं कि आज के इस एपिसोड को बहुत गौर से देखिएगा, ताकि आपको अंदाजा हो पाए कि जराइम पेश अनासिर कैसे कैसे चेहरे बदलकर, कैसे कैसे रूप धार कर हमारे और आपके सामने अचानक ही वारिद हो जाते हैं। शुरू करते हैं आज के जुर्म की दास्तान। नाजरीन, माजी के झरोकों में झांकें तो याद आएगा कि तारीख मंडी बहाउद्दीन क्या है। आपको बावर कराते चले कि 1506 ईस्वी ये है वो बरस कि जिसमें सूफी बहाउद्दीन पिंडी शाह जहानिया से इस इलाके में तशरीफ लाए और इन्होंने एक बस्ती की बुनियाद रखी जिसका नाम था पिंडी बहाउद्दीन, और जिसे पुरानी पिंडी के नाम से भी मौसूम किया जाता है। यूं कई बरस बीत गए, यानी 19वीं सदी में यही इलाका आ गया बरतानवी सरकार के तसल्लुत में। 1902 ये है वो बरस के जब अंग्रेजों ने इस इलाके में आबपाशी के निजाम को शुरू किया। नहर लोअर जेहलम उसी दौर की तामीर करता है ताकि काश्तकारी के निजाम को मजीद मुस्तहकम किया जा सके। इसके बाद 51 चक बनाए गए और जमीन कानूनी तौर पर उन लोगों में तकसीम की गई जो ताज बरतानिया के मुखलिसीन थे। और यह भी याद रखने की बात है कि इस इलाके को गोंदल बार का नाम दिया गया। चक 51 मरकजी चक करार दिया गया जो आज मंडी बहाउद्दीन के नाम से शोहरत हासिल कर चुका है। और एक बात हम आपको जरूर याद दिलाते चले कि इस इलाके का नाम मंडी बहावलदीन कभी नहीं रहा, इसे मंडी बहाउद्दीन कहते हैं। 20वीं सदी के अवाइल में मुसलमानों, हिंदुओं, सिखों, ताजिरों ने इस सरजमीन पर कयाम करना शुरू किया। 1916 जब हुकूमत बरतानिया ने अपने मफादात के पेश नजर अपने तिजारती और दिफाई मामलात को मद्देनजर रखते हुए पिंडी बहाउद्दीन रेलवे स्टेशन कायम किया। 1920 ये है वो बरस कि जब बाकायदा मंडी बहाउद्दीन का नाम रखा गया। 1923 वो बरस है कि जब कस्बों को उनकी सही शक्ल सूरत में संवारा जाने लगा। 1924 में पिंडी बहाउद्दीन रेलवे स्टेशन का नाम तब्दील करके मंडी बहाउद्दीन रेलवे स्टेशन रखा गया। इस इलाके में टाउन कमेटियां 1937 में तश्कील पाईं। 1941 म्युनिसिपल कमेटी का आगाज हुआ। 1946 में इसके अतराफ 9 दरवाजे और 4 दीवारी तामीर कर दी गई। 1947 ये है वो साल जब पाकिस्तान के वजूद में आने के बाद हिंदुओं और सिखों ने नक्ल मकानी कर ली और हिंदुस्तान से आने वाले बहुत सारे मुसलमानों ने यहीं रिहाइश इख्तियार की। 1960 में इस मंडी बहाउद्दीन को डिवीजन का दर्जा दिया गया। 1963 ये है वो साल कि यहां रसूल बैराज और रसूल कादिराबाद लिंक नहर का मंसूबा शुरू हुआ। ये मंसूबा 1968 में पाए तकमील को जा पहुंचा। 1993 ये है वो साल जिसमें मंडी बहाउद्दीन को जिले का दर्जा मिला। दरियाए जेहलम और दरियाए चनाब इसी मंडी बहाउद्दीन से गुजरते हैं। और अब हम ये भी याद दिलाते चलें कि 326 कब्ल मसीह का दौरानिया वो है कि जिसमें सिकंदर आजम और राजा पोरस के दरमियान एक तारीखी जंग हुई दरियाए जेहलम के जुनूबी किनारे पर, यानी वो मकाम कहलाता है थीवा।
انگریزوں اور سکھوں کے درمیان جو دوسرا بڑا معرکہ ہوا یہ برس تھا 1849۔ اس لڑائی میں انگریزوں کو بڑا نقصان اٹھانا پڑا۔ آج جیلیانوالہ کے مقام پر ان انگریز آفیسرز اور سپاہیوں کی قبریں موجود ہیں۔ منڈی بہاؤالدین 3 تحصیلوں پر مبنی ہے، یعنی خود منڈی بہاؤالدین، پھالیا اور ملکوال۔ منڈی بہاؤالدین میں جو ذاتیں خاص طور سے آباد ہیں ان میں گجر، آرائیں، جٹ، کشمیری، مرزا، کہوٹ، شیخ، سید اور راجپوت شامل ہیں۔ یہاں کی زیادہ تر بولی جانے والی زبانیں پنجابی اور اردو۔ اہم ترین فصلیں گندم، دھان، گنا، آلو، تمباکو، جوار، باجرہ اور مکئی وغیرہ ہیں۔ یہاں کے مشہور ترین قصبوں میں جو نام شامل ہیں وہ ہیں کھٹیالہ شیخاں، گوجرا، میانہ گوندل، بوسال، میڈ رانچھا، بوجھوال، قادر آباد، چوکالیاں، پاڑیاں والی، چھمو، سہاوا، چیلیانوالہ، مونگ اور مانگ گٹ۔ ٹبا مونگ آج جہاں واقع ہے یہ وہی مقام ہے کہ جہاں سکندر اعظم اور راجہ پورس کی تاریخی جنگ یعنی تاریخی معرکہ ہوا، اور جس جنگ میں سکندر اعظم زخموں سے چور ہو کر زمیں بوس ہو گیا، مگر اس کے وفادار گھوڑے ووسے فالیا نے اسے ایک محفوظ مقام تک پہنچایا اور گھوڑا وہیں مر گیا۔ سکندر اعظم کو اس وفادار گھوڑے سے بے انتہا محبت تھی۔ جہاں گھوڑے کی موت ہوئی اس مقام کا نام اس نے ووسے فالیا رکھا، جو آج بگڑتے بگڑتے پھالیا کے نام سے مشہور ہے۔ جو دوسری جنگ اسی منڈی بہاؤالدین کے مقام پر لڑی گئی، یاد رکھنے کی بات ہے کہ چیلیانوالہ کے مقام پر یہ جنگ برٹش راج اور خالصہ راج کے درمیان ہوئی۔ FIR نمبر 16/2021 پولیس اسٹیشن صدر منڈی بہاؤالدین، تعزیرات پاکستان بدجرم زیر دفاع 397، 411 اور 412 کے تحت یہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ FIR نمبر 18/21 تعزیرات پاکستان بدجرم زیر دفاع 397 اور 412۔ FIR نمبر 19/21 تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 395 اور 412۔ FIR نمبر 20/21 تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 395 اور 412۔ FIR نمبر 21/21 تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 397 اور 412۔ FIR نمبر 23/21 تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 395 اور 412۔ FIR نمبر 24/21 تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 395 اور 412۔ FIR نمبر 25/21 FIR نمبر 26/21 FIR نمبر 27/21 تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 395 اور 412 کے تحت یہ قانون کی کارروائی عمل میں لائی گئی۔ 28/21 تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 392 اور 411 کے تحت یہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ناظرین یاد رہے کہ یہ تمام FIRs ایک ہی رات میں ہونے والی جرائم پیشہ عناصر کی جانب سے وارداتوں کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ اسی علاقے میں رات کی تاریکی اور اچانک برآمد ہونے والے یہ حیولے خوف اور دہشت کی علامت نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے یہ قدم بڑھاتے ہوئے اسی مقام کی جانب آ گئے اور اس کے بعد اس گھر کے اندر جانے کی تگدو شروع ہو گئی۔ بے خبر سوئے ہوئے لوگوں پر اچانک ہی جیسے عفریت کی مانند ٹوٹ پڑے یہ جرائم پیشہ عناصر۔
حیرانیوں اور پریشانیوں کے درمیان اہل خانہ بیچارے خوف کی تصویر بن گئے، اور اس کے بعد جرائم پیشہ عناصر اپنی کارروائیوں کو مکمل کرتے ہوئے فرار کی راہیں اختیار کر گئے۔ ناظرین، اسی رات لٹیروں کی بڑھتی ہوئی ہمتیں ایک گھر سے دوسرے گھر اور دوسرے گھر سے تیسرے گھر کی جانب بڑھتی ہی چلی گئیں۔ اس کے بعد یوں ہی یہ گھر بھی جرائم پیشہ عناصر کے نشانے پر آ گیا۔ ہر جانب سے مطمئن ہو کر تاریکیوں سے برآمد ہونے والے یہ جرائم پیشہ عناصر اس چھوٹے سے گھر کے لاگو ہو گئے۔ اس گھر میں داخل ہونے کے بعد سب کچھ یوں ہی ہونے لگا۔ ناظرین، بے حسی اور بے غیرتی ان جرائم پیشہ عناصر کے وجود میں سمائی ہوئی تھی۔ ان ضعیف العمر لوگوں کو بھی جان سے مار دینے کا خوف دلاتے رہے یہ ملزمان۔ نہیں معلوم ان لٹیروں کے گھروں میں بزرگ ہیں بھی یا نہیں۔ انہیں کیا معلوم کہ عزت و حرمت کیا ہوتی ہے۔ اس لمحے یہی احوال اس گھر کا تھا۔ اپنی تمام تر ہیبتناک کارروائیوں کے بعد یہ سب یوں ہی فرار ہونے لگے۔ ملزمان کے فرار ہو جانے کے بعد اہل خانہ خوف کے مارے آہستہ آہستہ باہر برآمد ہوئے۔ اور اہل محلہ کو اپنی جانب متوجہ کرنے لگے۔ لوگ ایک دوسرے سے حیرت کے مارے یہ پوچھ رہے تھے کہ جرائم پیشہ عناصر کو اس گھر میں کیا نظر آیا کہ یہاں واردات کی۔ سر یہ ڈکیٹی ہو گئی ہے، آپ جلدی پہنچ علاقہ جی ادھر مرزا بشارت والی گلی میں آ جائیں۔ ناظرین، ابھی یہاں یہ جاری تھا کہ دوسری جانب اس بار اسی رات ان گلیوں میں یہ سائے دندناتے نظر آنے لگے۔ کیا قیامت ہے یہ کہ چادر اور چہار دیواری کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے جرائم پیشہ عناصر اس گھر میں داخل ہو گئے۔ جلدی کرو۔ اس کے بعد یہ لٹیرے آدم کے
ناظرین، خدا نہ خواستہ اگر یہ احوال کسی گھر میں سرزد ہو تو یاد رکھیے اپنے اوسان کبھی خطا نہ ہونے دیں، بلکہ خاموشی کے ساتھ اپنا تحفظ کیجیے۔ یاد رکھیے آنے والے دہشت گرد خود بھی بہت خوف میں مبتلا ہوتے ہیں، لیکن یہ ظاہر کیا جاتا ہے کہ جیسے بے انتہا نڈر ہوں۔ اس گھر میں بیچاری یہ تنہا خاتون اور ایک معصوم سا سویا ہوا بیٹا، آپ سوچی تو صحیح کہ ان کا احوال اس لمحے کیا ہوگا۔ قیمتی اشیاء کی مانگ کرنے لگے، سہمی سہمی سی ایک ماں ایسے میں آخر کیا کرے؟ تمام مال و اسباب ان کے سپرد کرتی رہی اور اپنی تمام تر کارروائیوں کو مکمل کرنے کے بعد اسی طرح راہ فرار اختیار کی جانے لگی۔ دوستو، سوچنے کی بات ہے کہ تنہا بے یار و مددگار کوئی فرد ایسے میں سوائے خدا کے اور کس سے فریاد کرے؟ اور دوسری جانب اس رات کئی وارداتوں کے بعد دور سے یہ گروہ اب اس جانب آتا دکھائی دیا۔ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے شاید پیش بندیاں شروع ہو گئیں۔ اور ذرا دیکھیے تو صحیح اس گھر کا احوال کیا ہوا۔ خدا تباہ و برباد کرے ایسے جرائم پیشہ عناصر کو کہ جو مخلوق خدا کے لیے عذاب جاں بنے ہوئے ہیں۔ لوٹ مار چھینا جھپٹی کے درمیان اس شخص کو گولی داغ دی گئی اور یہاں بھی اپنی تمام تر کارروائیوں کو مکمل کرنے کے بعد یہ روانہ ہو چلے۔ پریشان حال اہل خانہ نے فوراً ہی پولیس کنٹرول 15 کو ہونے والے اس وقوعے سے آگاہ کرنا شروع کر دیا۔ اسی رات حیرانیوں اور پریشانیوں میں مبتلا علاقہ ایس ایچ او اب اس جانب آ گیا۔ حالات و واقعات جاننے کی کوششیں شروع ہو گئیں۔ قانون کے اہلکاروں کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ آخر کتنے گروہ ہیں کہ جو جرائم کی ان وارداتوں کو پروان چڑھا رہے ہیں اسی رات میں۔ آپ تشریف لا رہے ہیں؟ اس رات خود ہی گشت پر موجود ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر منڈی بہاؤدین علی رضا رات کے اس پہر یہاں آ پہنچے۔ حیرانیوں اور پریشانیوں میں علاقہ ایس ایچ او سے وہ ایک ہی سوال کر رہے تھے کہ آخر یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن قانون کے اہلکار کچھ جواب دینے کی صورت ہی میں نہ تھے۔ تو یہاں بھی فائر لگا؟ جی یہاں کتنے لوگ آئے؟ سر اندر چار لوگ آئے۔ لاک کھولنے والا ہتھیار تھا۔ حالات و واقعات کے بارے میں معلومات لی جاتی رہی۔ فوراً ہی ایمبولینس کو طلب کر لیا گیا تاکہ مضروب کو اسپتال کی جانب روانہ کیا جا سکے۔ اسی درمیان ARY نیوز کے نمائندے بھی موقع کی جانب آپ پہنچے۔ سر ایک رات کے اندر بیک ٹو بیک وارداتیں ہو رہی ہیں، ایک ہی روڈ کے اوپر ہو رہی ہیں، یہ کیا واقعات ہیں سارے؟ نہیں، ایکچولی یہ 3 کلومیٹر کا ایریا، اگر یہ سارا آپ دیکھیں، میں دیکھ کے آیا ہوں تو یہ 3 کلومیٹرز کا ایریا ہے، جس میں پہلے وہ جہاں سے واردات کرتے ہیں وہاں سے کلومیٹر آگے جا کے پھر انہوں نے کچھ جگہ پہ واردات کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سے صرف یہ معلوم کیا جا رہا تھا کہ آخر اس رات میں ایسا کیا ہوا کہ جرائم کی وارداتیں ہر جانب بڑھتی ہی جا رہی ہیں۔ ریکی کر کے آئے ہوئے ہیں اور سب سے بڑا جو ان کو ایج ہے نا وہ دھند کا ہے۔ Criminals most wanted.
criminals most wanted. नाजरीन, मंडी बहाउद्दीन की गुजरती एक ही शब में बढ़ती हुई मुजरिमाना कार्रवाइयों की बाबत अहले इलाका के साथ साथ हुक्काम बाला की तशवीश का बढ़ जाना भी लाजमी था। इसी नाते डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर के दफ्तर में फौरी तौर पर एक हंगामी मीटिंग का आगाज हुआ। बहुत ज़्यादा वारदातें हुई हैं और ये इतनी ज़्यादा वारदातें, एक तो बड़ा अनफॉर्चुनेट है, दूसरा ये कि अब इसमें हमने क्या करना है, आप बताएं आमिर, क्या लाया हमारे हमारा? फिंगरप्रिंट मिल गए हैं या फुटप्रिंट मिल गए हैं या उनके जो ये हो गए 3 दिन में अंदर अंदर हम ट्रेस कर लेंगे। इस दौरान हर एक अपनी अपनी मरकज निगाह से गुफ्तगू कर रहा था, मगर डीपीओ का जहन एक ही जानिब सोच में लगा रहा कि किसी भी तौर मुजरिमान की बढ़ती हुई हिम्मतों को फौरी तौर पर रोकना होगा। चंगड़ टाइप लोग हैं जो कि गदागरी करके अपना गुजारा वगैरह करते हैं, ये उस चक्कर में मांगने के चक्कर में वहां पर आते थे, उस बहाने से उस जगह की रैकी वगैरह करते थे। उसने उनको देखा हुआ था, लड़की ने 2 मरतबा कभी उनको देखा है, वो कह भी रही है कि अगर ये मेरे सामने आ गया तो मैं इंशाल्लाह इसको आइडेंटिफाई करूंगी। और इसके बाद यही गुफ्तगू आज का मतमे नजर बन गई। तो आप इंशाल्लाह इसको भी ट्रेस आउट करेंगे इंशाल्लाह। मैन पावर की एनी आईटी रिलेटेड चीजें या कोई भी। और आखिरकार किसी भी तौर जराइम पेश अनासर को कानून के कठेरों तक पहुंचाने के अहकामात सादिर कर दिए गए। इसी दरमियान डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने यह भी कहा कि अभी कुछ ही देर में मुल्जमान के बाबत मैं कोई अच्छी खबर देने वाला हूं, आप सबको अपनी अपनी पार्टियों के साथ तैयार रहना होगा। जाएं, आप चले जाएं। जी ठीक। और इस लम्हे डीपीओ अपने मातहतीन के साथ रोजमर्रा मामलात में मसरूफ गुफ्तगू थे। मैंने ना इनसे मीटिंग की है ये रसूल की वारदात के वाले से। हेलो। आने वाली यह कॉल नेटवर्क के एक अहम तरीन कारिंदे की जानिब से मौसूल हुई, जिसमें बताया जा रहा था कि ताजा तरीन वारदातों में मतरूब मुल्जिमान में से चंद अफराद इस लम्हे कहां दस्तयाब होंगे। नाजरीन, इसके फौरन बाद ये पैगामात आगे बढ़ना शुरू हो गए और दूसरी जानिब और इसके साथ ही लोअर जेहलम नहर के किनारे मौजूद ये मशकूक अफराद यकीनन किसी न किसी मुजरिमाना कार्रवाइयों की पेशबंदियों में मसरूफ हैं। और इसी दौरान शुरू हो गई ये कार्रवाई। आने वाली ये पुलिस पार्टी निहायत खामोशी के साथ इसी अतराफ फैलने लगी। आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे ये ऊपर की जानिब बरामद होने लगे। तुम लोग पुलिस के घेरे में आ चुके हो, सायरन बंद करके हथियार डाल के बाहर आ जाओ, नहीं तो मारे जाओगे। और इसी दरमियान इन अफराद की जानिब से शुरू हो गई ये कार्रवाई। हथियार फेंक दो वरना मारे जाओगे। इन पैगामात का जराइम पेश अनासर पर कोई असर न हुआ। आखिरकार जवाबी कार्रवाई शुरू हो गई। हर जानिब से फरार की राहों को बंद कर दिया गया। और यूं ही इन मुल्जिमान को तहवील में लिया जाने लगा। मासूम लोगों को मारते हो। तहवील में लिए गए अफराद से फौरी तौर पर जो मालूमात हासिल की जाती रहीं कि इनके बकिया मुल्जिमान इनके साथी कहां हैं, मालूम हुआ कि करीब ही मौजूद जुग्गियों में इनके मजीद अफराद मौजूद हैं। और इसके बाद उसी जानिब पेश कदमी शुरू हो गई। Criminals most wanted. Criminals
नाजरीन, यहां सब कुछ इसी तरह जारी था। इसके बाद ये कार्रवाई भी इंतहाई मुस्तहकम रही। इन तमाम अफराद को हिरासत में लेने के बाद ये सब पुलिस स्टेशन सदर मंडी बहाउद्दीन की जानिब रवाना होने लगे। 14 और 15 जनवरी की रात को सूल गांव में, जो कि थाना सदर में फॉल करता है, वहां पर मल्टीपल वारदातें हुई, जो कि एक बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था हमारे ज़िला के लिए। लेकिन पुलिस फौरी वहां पे पहुंच गई और वो वारदातें जो ज़्यादा हुई उसकी मेन वजह ये थी कि हमारा वैसे रिस्पांस टाइम पुलिस का वहाँ 10 मिनट का था। एग्जैक्टली 10:48 पे कॉल आती है, जबकि 10:58 पे हमारे बंदे पहुंच जाते हैं पुलिस वाले। लोग भी जाग जाते हैं क्योंकि ये 2-3 घरों में वारदातें जब पहली हुई तो लोग भी जाग गए। हाउएवर धुंध इतनी ज़्यादा थी कि हाथ को हाथ सुझाई नहीं दे रहा था, जिसकी वजह से वो जो डाकू थे वो एक्चुअली मोडस ऑपरेंडी ये था कि एक घर में जब वारदात करते थे तो उसके बाहर की वो चिटकनी लगा देते थे। इससे लोग बाहर निकलते निकलते टाइम लगाते थे। जब वो टाइम लगाते थे और कॉल करते थे, इतने में वो आधा घंटे का सफ़र आगे कर चुके होते थे और दूसरी आबादी में पहुंच जाते थे। लेकिन इमीडिएटली हमने उस पर काम शुरू कर दिया। हम इन डाकुओं तक पहुंच गए और हमने इनको अरेस्ट कर लिया है और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, इनके पास से वो जो घर तोड़ने वाले सारे हालात हैं वो बरामद हो चुके हैं। इनके पास से एक और वारदात इन्होंने थाना सिविल लाइन में की थी, उसके जो मुतल्लिका गन थी वो बरामद हो चुकी है। और इसके अलावा इन्होंने कुठियाला में भी एक वारदात की थी, उसकी भी चीज़ें बरामद हो चुकी हैं। कैश बरामद हो चुका है और हमने अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी चीज़ें वाइंड अप कर दी हैं और अब ये सारी जो गैंग है ये हमारे पास है। तेरा नाम क्या है भाई? जजी सर। तू कितना जेल गया भाई? एक दफा सर। कातर हो ना? मजबूरी से मारा। तुम क्रिमिनल मैनेट हो, तुम जब कत्ल कर सकते हो तो और कुछ नहीं कर सकते। कत्ल बड़ा होता है चोरी। जबरदस्त आपके दोस्त, तेरे दोस्त जो है करीब नहीं सर, वो जगह क्या कहते हैं? फलक शेर जी। इससे पहले तुम कितनी दफा जेल में गए हो? एक दफा जी। किस जुर्म में? 302 में सर। कितना कर रहे हो जी? तकरीबन कोई 4-5। किसने बैठ मारा था? चाचू ने, हाकम ने। जिस दिन वारदात हुई थी जी, डकैतियां हुई थी, उस सुबह तक तुम और आपकी तमाम फैमिली रही थी। जिस दिन वारदात हुई है जी, इधर रसूल नगरी में, उसी सुबह उधर से आप गायब हो गए जी। जगह जिस जगह आप तुम रहते थे वो जगह आपने छोड़ी या नहीं छोड़ी, ये बताओ जी। जब पकड़े गए थे तो कहाँ थे? हाँ, तो अपनी झुग्गियों से फड़े गए। तुम कातिल, तुम चोरी तुम करते हो, पूरे पंजाब के लूट लिखा के तुम तेरा नाम क्या है भाई? अल्ताफ और जुलेशा। अल्ताफ और जुलेशा। जदी तरह का लगता है? मसात, दो में मसात क्या? मासी के पुत्र है। ये तरह का लगता है? ये मेरे मामे का। तेरे साथ तेल बदल जाना, तुम भागे। साथ का ऐसी दो, एक मेरा भड़ैया जेडे तड़क लेते आए, वो मेरे को साथ से मेरी मासी के पुत्र से। तुम वहां से गायब सारे क्यों हुए? बस ये बताओ। सारे ये बताओ को पता नहीं कब आजाद कदू हुई है, सिर्फ तो कदा गायब हुए। तेरा नाम क्या है भाई? बाबू। बाबू। जेल कितनी दफा गए हो? घर छोड़ दे, घर समाज आदमी साहब समझ। तुम जेल कितनी दफा गए हो? जेल घर छोड़ दे। कितनी गति की अपने आप? मैं परचेज कोई किसका था? आप क्या कर रहे हो? अब वारदातें जी सर। वारदातें क्या करते हो? ये जो डकैतियां हुई हैं तेरे अलावा और साथ कौन कौन से थे? कोई बताई कोई नहीं। हाँ, क्या नाम तेरा? नहीं। दो लोगड़ी, सुहावा, कुठियाला, ये डकैतियां हुई हैं, तेरे साथ और कौन कौन था? आप शर्म आनी चाहिए। तुम मुसलमान हो? मुसलमान हो? बच्चियों, बहनों, बेटियों के कानों से जेवर उतारते हो? नाम तेरा क्या भाई? रुस्तम। डकैती करते हो ना? चारों नाम बताओ बच्चे के। अब्बास। एक तुम हो गए रुस्तम।
عباس تیسرا کون ہے؟ ندیم ندیم، تیسرا ندیم ہے، شاباش۔ ندیم تمہارا نام کیا ہے؟ یعقوب ہے؟ اور چوتھا کاش کاشف۔ اس سے پہلے جیل تم گئے ہو؟ پنجاب لوٹ کے تم کھا گئے، ایک تم، چور تم، قاتل تم، زیور رقم لوٹ کھا گئے تم لوگ، رگی کرتے ہو، دیکھتے ہو، گھروں کو دیکھتے ہو، ڈکیتی کرتے ہو۔ ابھی ہم پوچھ رہے ہیں آرام سے، میرا خیال ہے کہ لاتوں کے بھوت بات نہیں مانتے، آپ کو کچھ کرنا پڑے گا۔ کیا نام کیا؟ کاشف۔ تیری عمر کتنی ہے؟ شادی ہوئی 20 سال لے کر چاچا، لوٹ گئے پنجاب، پورے پنجاب میں تم کھا گئے، پورے پنجاب میں ایسی طریقے دی ہے۔ آپ تمہارے تمام ساتھی، کوئی سبولا جیل بند ہے، کوئی فیصل آباد جیل بند ہے، کوئی ادھر ملتان جیل بند ہے، کوئی ادھر گجرات جیل بند ہے۔ تم نے یہ سب کچھ بہترین ہو کے زبردست کام کیا ہے۔ اچھا، یہی ہیں وہ سارے کرمنلز کہ جن کرمنلز کا ڈیٹا قانون کے اہلکاروں کے پاس پہنچا تھا، اور انہی ڈیٹاز کے بعد یہ جرائم پیشہ عناصر اپنے انجام کو پہنچے ہیں۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال۔ ہم نے آپ کو دکھایا کہ پنجاب کے علاقے منڈی بہاؤالدین میں ہونے والی مجرمانہ کارروائیاں اچانک ہی بڑھتے ہوئے عوام الناس کے لیے عذاب جاں بن کر رہ گئیں، اور اس کے بعد قانون کے اہلکاروں نے ان جرائم پیشہ عناصر کو کس طرح اپنے انجام کار تک پہنچایا۔ ہم آپ تمام معزز خواتین و حضرات سے یہ ضرور کہنا چاہتے ہیں، باور کرانا چاہتے ہیں، یاد دلانا چاہتے ہیں کہ ان جرائم پیشہ عناصر کی مجرمانہ کارروائیاں کسی بھی حد تک کیوں نہ بڑھ جائیں، لیکن یاد رکھیے ان جرائم پیشہ عناصر کا انجام آخر جیل کی آہنی سلاخوں کے سوا کچھ نہیں۔ بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام دوستوں سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے، اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے۔ cmw@arvnews.tv یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com۔ اور ہاں ناظرین، آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا۔ موسٹ وانٹڈ